सवाल। बाइबल मुकद्दस खवातीन के पास्टर या पासबान होने के मुतालिक क्या कहती है? इस वीडियो के अंदर मैं बाइबली तालीमात की रोशनी में इस सवाल का जवाब दूंगा और इसके बाद कुछ मददगार तलीमी वसाइल को जानने में आपकी मदद करूंगा। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक देखिए। आजकल कलीसिया में शायद ही कोई मामला इस कदर बड़े पैमाने पर जेर बहस हो जिस कदर खवातीन के बतौर पासबान या वाइजीन कलीसिया के अंदर खिदमत करने का मामला जेर बहस है। इस हवाले से बुनियादी तौर पर अहम बात ये याद रखनी चाहिए कि इस मामले को मर्द बमुकाबला औरत के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। ऐसी खवातीन मौजूद हैं जो ये ईमान रखती हैं कि खवातीन को कलीसियाई पासबान के तौर पर खिदमत नहीं करनी चाहिए, और ये कि बाइबल खवातीन की इस नोयत की पासबानी खिदमत पर पाबंदियां आयद करती है। और ऐसे मर्द भी हैं जो ये ईमान रखते हैं कि खवातीन कलीसिया में वाइजीन या पासबान की खिदमत सर अंजाम दे सकती हैं, और ये कि खिदमत में खवातीन पर किसी तरह की पाबंदियां नहीं होनी चाहिए। ये मर्द की बालादस्ती या तरफदारी का मामला नहीं, ये बिल्कुल बाइबल की तफसीर का मामला है। खुदाउन का कलाम ऐलान करता है कि औरत को चुपचाप कमाल ताबेदारी से सीखना चाहिए, और मैं इजाज़त नहीं देता कि औरत सिखाए या मर्द पर हुक्म चलाए, बल्कि चुपचाप रहे। खुदा कलीसिया में मर्दों और ख़वातीन के ज़ुम्मे मुख्तलिफ काम लगाता है। जिस अंदाज से इंसान को तख्लीक किया गया और जिस तरह गुनाह दुनिया में दाखिल हुआ, ये सब उसी अंदाज और तरतीब का नतीजा है। खुदा पौलुस रसूल के ख़त के ज़रिए ख़वातीन को तालीम देने या मर्दों पर रूहानी इख्तियार रखने के काम से रोकता है। ये बात ख़वातीन को मर्दों पर बहसीत कलीसियाई पासबान खिदमत सर अंजाम देने से बाज रखती है, जिसमें ख़वातीन की तरफ से मर्दों को वाज के ज़रिए से तालीम देना, अवामी इज्तमात में मर्दों को तालीम देना और उन पर रूहानी इख्तियार रखना शामिल है। ख़वातीन की पासबानी खिदमत के बारे में जब ये बात की जाती है कि पालूस ख़वातीन को ये खिदमत करने से मना करता है, तो इस हवाले से लोगों में बहुत सारे एतराज़ात पाए जाते हैं। एक आम एतराज़ ये है कि पालूस ख़वातीन को तालीम देने से इसलिए रोकता है क्योंकि पहली सदी में ख़वातीन आमतौर पर अनपढ़ थीं, और ये बात शायद उसी दौर की ख़वातीन पर लागू होती है। ताहम पहला तमोथियस 2 बाब उसकी 11 से 14 आयात कहीं पर भी तालीमी काबिलियत या हैसियत का जिक्र नहीं करती। अगर खिदमत के लिए तालीम ही असल मेयार होता, तो तब तो यसु मसीह के शागिर्दों की अक्सरियत खिदमत करने के लिए अहल ना होती। दूसरा आम एतराज़ ये है कि पौलुस ने सिर्फ इफिसस की खवातीन को मर्दों को तालीम देने से रोका था। पौलुस रसूल की तरफ से तीमुथियुस को जब पहला खत लिखा गया, तो वो उस वक्त इफिसस की कलीसिया का पासबान था। इफिसस का शहर अरतमस देवी के मंदिर के लिए बहुत ज्यादा मशहूर था, और बुत प्रस्ती के उस गढ़ यानी उस मंदिर में खवातीन आला मुकाम की हामिल थीं। लिहाजा ये मफरूज़ा बयान करता है कि पौलुस का ये कहना दरअसल इफिसस के उस बुत प्रस्ती के माहौल और रस्म व रिवाज के खिलाफ एक तरह का रद्द अमल था। वो चाहता था कि कलीसिया का ऐसे माहौल से मुख्तलिफ होना ज़रूरी है। बहरहाल पहला तीमुथियुस की किताब में कहीं पर भी अरतमस की देवी का जिक्र नहीं मिलता, और ना ही पहला तीमुथियुस 2 बाब उसकी 11 से 12 आयात में बयान करदा पाबंदियों की वजह अरतमस देवी के परस्तारों के तर्ज अमल को करार दिया गया है। तीसरा एतराज़ ये है कि पौलुस आम मर्दों और औरतों के बारे में नहीं, बल्कि सिर्फ खामंदों और बीवियों के हवाले से बात कर रहा है। पहला तीमुथियुस 2 बाब में औरतों और मर्दों के लिए इस्तेमाल होने वाले यूनानी अल्फाज खामंदों और बीवियों के लिए भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ताहम अल्फाज का बुनियादी मतलब मर्द और औरत, खावंद और बीवी का मतलब निकालने की निस्बत ज्यादा जामिया है। मजीद ये कि बिल्कुल यही यूनानी अल्फाज 8 से 10 आयात में भी इस्तेमाल किए गए हैं। क्या सिर्फ खाविंदों को चाहिए कि वो हर जगह बगैर गुस्से और तकरार के पाक हाथों को उठाएं? क्या सिर्फ बीवियां ही हयादार लिबास के साथ खुद को संवारें, नेक काम करें और खुदा की प्रस्तुश करें? यकीनन नहीं। 8 से 10 आयात वाजिया तौर पर मर्दों और औरतों का हवाला देती हैं, ना कि सिर्फ खाविंदों और बीवियों का। 11 से 14 आयात के सियाको सबाक में कुछ भी ऐसा नहीं जिससे यहाँ पर बयान किए गए मर्दों और औरतों से सिर्फ खामंदों और बीवियों का ही मतलब लिया जाए। ताहम पासबानी खिदमत में खवातीन के हवाले से एक और एतराज़ उन औरतों के साथ जुड़ा हुआ है जिन्हें बाइबल यानी पुराने अहदनामे में इख्तियार रखते हुए देखा जा सकता है, बिलखसूस मरियम, दबूरा, खुल्दा वगैरह। ये सच है कि इन खवातीन का इंतखाब खुदा की तरफ से उसकी खास खिदमत के लिए किया गया था,
اور یہ خواتین ایمان، جرت اور ہاں قیادت کا اعلیٰ نمونہ پیش کرتی ہیں۔ تاہم پرانے عہد نامے میں خواتین کا اختیار کلیسیا میں موجود پاسبانی اختیار کے معاملے کے ساتھ تعلق نہیں رکھتا۔ نئے عہد نامے کے خطوط خدا کے لوگوں یعنی کلیسیا مسیح کے بدن کے لیے ایک نیا نمونہ پیش کرتے ہیں، اور یہ نمونہ ایک منفرد اختیاراتی ڈھانچے پر مشتمل ہے جس کا تعلق صرف کلیسیا کے ساتھ ہے، نہ کہ اسرائیل قوم یا پرانے عہد نامے کی کسی اور ہستی کے ساتھ۔ بالکل ایسے دلائل نئے عہد نامے میں موجود پرسکلا اور فیبے کے حوالے سے بھی دیے جاتے ہیں۔ اعمال 18 باب میں پرسکلا اور اکولا کو مسیح کے وفادار خادموں کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ اس دلیل کو استعمال کرنے والے کہتے ہیں کہ پرسکلا کے نام کا ذکر پہلے کیا جاتا ہے، شاید یہ اس بات کو ظاہر کرنے کے لیے ہے کہ وہ اپنے خاوند کی نسبت خدمت کرنے میں زیادہ نمایاں تھی۔ کیا پرسکلا اور اس کے خاوند نے اپلوس کو مسیح یسوع کی انجیل کی تعلیم دی؟ ہاں، وہ اسے اپنے گھر میں لائے اور اس کو خدا کی راہ اور زیادہ صحت سے بتائی۔ لیکن کیا بائبل کہیں پر یہ بتاتی ہے کہ پرسکلا کسی کلیسیا کی پاسبان مقرر ہو گئی تھی، یا اس نے کھلے عام لوگوں کو تعلیم دی تھی، یا مقدسوں کی جماعت کی روحانی رہنما بن گئی تھی؟ نہیں۔ جہاں تک ہم جانتے ہیں پرسکلا کبھی بھی کسی ایسی کلیسیائی خدمت کا حصہ نہیں رہی جو پہلے تموتھیوس 2 باب 11 سے 14 آیات میں دی جانے والی تعلیمات کی تردید کرتی ہو۔ رومیو 16 باب اس کی ایک آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ فیبے کلیسیا میں ایک خادمہ تھی جس کی پالوس رسول کی طرف سے بہت زیادہ تعریف کی جاتی تھی، لیکن پرسکلا کی طرح کلام مقدس میں کہیں بھی ذکر نہیں کیا گیا کہ فیبے ایک پاسبان بن گئی تھی یا کلیسیا میں مردوں کی استاد تھی۔ تعلیم دینے کے لائق ہونا کلیسیا کے پاسبان کی خصوصیات میں سے ایک کے طور پر بیان کیا گیا ہے، نہ کہ کلیسیا کے اندر خدمت گزار خادمین یعنی ڈیکنز کے لیے۔ پہلا تموتھیوس 2 باب اس کی 11 سے 14 آیات کی ترتیب اس اصل وجہ کو پوری طور پر ظاہر کرتی ہے جو یہ بیان کرتی ہے کہ کلیسیا میں خواتین پاسبان کیوں نہیں بن سکتی۔ 13 آیت لفظ کیونکہ کے ساتھ شروع ہوتی ہے، جو کہ 11 سے 12 آیات میں موجود پولس رسول کے بیان کے جواز کو پیش کرتا ہے۔ خواتین کو تعلیم کیوں نہیں دینی چاہیے یا وہ مردوں پر اختیار کیوں نہیں رکھیں گی؟ کیونکہ پہلے آدم کو بنایا گیا اور اس کے بعد ہوا کو، اور آدم نے فریب نہیں کھایا بلکہ عورت فریب کھا کر گناہ میں گر پڑی۔ خدا نے پہلے آدم کو تخلیق کیا اور اس کے بعد ہوا کو آدم کے ایک مددگار کے طور پر بنایا۔ تخلیق کی ترتیب خاندان اور کلیسیا میں عالمگیر طور پر لاگو ہوتی ہے۔ خواتین مبلغ یا پاسبان کے طور پر خدمت کیوں نہیں کر سکتی یا مردوں پر روحانی اختیار کیوں نہیں رکھ سکتی؟ اس کی وجہ کے طور پر پہلا تموتھیوس 2 باب اس کی 14 آیت میں بیان کردہ اس حقیقت کو پیش کیا گیا ہے کہ ہوا نے فریب کھایا۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ خواتین کم فہم ہوتی ہیں یا تمام خواتین مردوں کی نسبت زیادہ آسانی سے بہک جاتی ہیں۔ اگر تمام خواتین کو آسانی کے ساتھ دھوکہ دیا جا سکتا ہوتا تو انہیں بچوں کو جن کو آسانی سے دھوکہ دیا جا سکتا ہے یا دوسری عورتوں کو تعلیم دینے کی اجازت کیوں دی جاتی؟ متن صرف یہ کہتا ہے کہ خواتین کو اجازت نہیں کہ وہ مردوں کو سکھائیں یا مردوں پر روحانی اختیار رکھیں، کیونکہ ہوا نے فریب کھایا تھا۔ خدا نے تعلیم کا مرکزی اختیار دینے کے لیے کلیسیا میں مردوں کا انتخاب کیا ہے۔ بہت سی خواتین میزبانی، شفقت، تربیت، منادی اور تعاون کی خدمت سے لیس ہیں۔ مقامی کلیسیا کی زیادہ تر خدمت خواتین پر منحصر ہوتی ہے۔ صرف مردوں پر روحانی تعلیمی اختیار رکھنے کے سوا خواتین کلیسیا میں کھلے عام دعا کرنے کے لیے اور دیگر سرگرمیاں سر انجام دینے کے لیے پابند نہیں ہیں۔ بائبل مقدس کہیں بھی خواتین کو روح القدس کی نعمتوں کی مشق کرنے سے باز نہیں رکھتی۔ مردوں کی طرح خواتین بھی دوسروں کی خدمت اور روح کے پھلوں کے مظاہرے کے لیے اور غیر نجات یافتہ لوگوں کے سامنے انجیل کی منادی کرنے کے لیے بلائی جاتی ہیں۔ خدا نے مقرر کیا ہے کہ صرف مرد ہی کلیسیا میں روحانی تعلیم دینے کا اختیار رکھنے والے عہدے پر خدمت کرے۔ یہ اس وجہ سے نہیں کہ مرد خاص طور پر بہتر استاد ہیں یا اس وجہ سے کہ خواتین کم تر یا کم عقل ہیں، ایسا معاملہ نہیں، بلکہ اس لیے ہے کیونکہ خدا نے کلیسیا کو صرف اس طریقے سے کام کرنے کے لیے ترتیب دیا ہے۔ مردوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی زندگیوں میں اپنے کلام کے وسیلے سے روحانی قیادت میں مثال قائم کریں۔ خواتین کو بھی اختیار دیا گیا ہے، لیکن وہ مردوں کی نسبت کم اختیار والے عہدے پر فائز کی جاتی ہیں۔
खवातीन की हौसला अफजाई की जाती है कि वो दूसरी खवातीन को तालीम दें। बाइबल मुकद्दस खवातीन को बच्चों को तालीम और तरबियत देने से नहीं रोकती। सिर्फ एक सरगर्मी जिससे खवातीन को रोका जाता है वो ये है कि वो मर्दों को तालीम ना दें या उन पर रूहानी इख्तियार ना रखें। ये बात खवातीन को बतौर पासबान मर्दों की खिदमत करने से महरूम रखती है। ये बात किसी भी तरह से खवातीन को कम अहम नहीं बनाती, बल्कि उनके लिए इसके अलावा एक ऐसा खिदमती ओहदा पेश करती है जो खुदा के मंसूबे और उनके लिए खुदा की बरक़ात से ज़्यादा हम आहंग है। क्या आप और बहुत कुछ जानना चाहते हैं? हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप हमारी दीगर वीडियोस को मिस ना कर दें। और बहुत सारे सवालात के जवाबात को जानने के लिए हमारी वेबसाइट godquestions.org को विजिट कीजिए। क्या आपके और बहुत सारे सवालात हैं? बाइबल के पास आपके सभी सवालात के जवाबात हैं। शुक्रिया।